बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इमरान खान की नाक के नीचे 40 अरब रुपए की करप्शन की गई। इस इमरान खान की जो कहता था कि टॉप पर ईमानदार होगा तो सब ठीक हो जाएगा, और इस रिपोर्ट को हुकूमत काफ़ी अरसे से दबा कर बैठी थी, लेकिन एक मजबूरी के तहत उसको जारी करना पड़ा। और वो हुकूमत जो अब अपोजिशन में होती है, साफ़ और शफाफ तरीके से मालूमात तक रसाई को यकीनी बनाने की बात करती है, और वही सब काम कर रही थी। और इस रिपोर्ट में तहलका खेज इंकशाफ सुन के आप दंग रह जाएंगे कि कैसे वादा खिलाफियाँ की गई, गलत वादे और दावे किए गए, लेकिन हकाइक इसके टोटल बरक्स थे। कैसे इमरान खान ने 1200 अरब का पैकेज बेच दिया, लेकिन इसमें चौथा हिस्सा भी मुश्किल से खर्च नहीं किया गया। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक इंतहाई अहम खबर दे दूँ कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का वकालतनामा उसका लाइसेंस बहाल कर दिया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में पाकिस्तान बार काउंसिल की 3 रुकनी एनरोलमेंट कमेटी ने शौकत अजीज़ सिद्दीकी की वकालत के लाइसेंस को बहाल किया, और इस कमेटी में सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ भी शामिल थे। कमेटी ने अपने फैसले में लिखा कि शौकत सिद्दीकी को बदअनवानी या अखलाकी गिरावट जैसे इल्ज़ामात की बुनियाद पर बरतरफ नहीं किया गया, तो इस वजह से ये कमेटी फौरी तौर पर इनके लाइसेंस को बहाल करती है। जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने जुलाई 2018 में रावलपिंडी बार से खिताब के दौरान इल्ज़ाम आयद किया था कि ISI के एहलकार न सिर्फ अदालती मामलात को मैनिपुलेट करते हैं, बल्कि अपनी पसंद के बेंच बनवा के अपनी मर्जी के फैसले लेते हैं। ISI के एहलकारों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अनवर कासी से मुलाकात करके उनको साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मरीम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को एहतसाब अदालत से मिलने वाली सज़ा के खिलाफ अपीलों की समाअत 25 जुलाई को मुल्क में होने वाले आम इंतखाबात के बाद करने का कहा गया था, जिसे जस्टिस शौकत सिद्दीकी के बकौल तस्लीम कर लिया गया, जिस पर उस वक्त के फ़ौज के तर्जुमान जो थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को तहकीकात करने और कानून के मुताबिक कार्रवाई करने को कहा था। फिर वजारत दिफा की तरफ से एक शिकायत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर की गई, जिस पर सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार की सरबराही में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने सदर मुमलिकत से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मज़कूरा जज को इनके ओहदे से हटाने की सिफारिश की, और अक्टूबर 2018 में शौकत अजीज़ सिद्दीकी को बरतरफ कर दिया। अब बात करते हैं नए पाकिस्तान में 40 अरब रुपए के घपलों की। इस वक्त ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कोरोना फंड के 140 अरब रुपए में से 40 अरब रुपए बेज़ाब्तियों की निशानदेही के बड़े चर्चे हैं। क्या इमरान खान की नाक के नीचे 40 अरब रुपए की करप्शन हुई? तफसीलात जानकर आप खुद अंदाज़ा करें। मौजूदा हुकूमत 6 महीने तक रिपोर्ट को दबा कर बैठी रही, लेकिन IMF के प्रेशर पर उसको घुटने टेकने पड़े, और अब ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट मंजर आम पे आ गई, और अखराजात के ऑडिट रिपोर्ट में ऑपरेशंस में 40 अरब रुपए से ज़ायद की बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान में जिन चीज़ों को निशानदेही की गई, उसमें गलत प्रोक्योरमेंट, नाअहल मुस्तहकीन को अदायगी, जाली बायोमेट्रिक्स के ज़रिए नकद रकम निकालने, और यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की जानिब से इस्तेमाल के गैर मियारी अशिया की ख़रीदारी को बेनकाब किया गया। इस रिपोर्ट को जारी इस वजह से किया गया क्योंकि IMF ने साफ साफ कह दिया था कि अगर पाकिस्तान जनवरी में $1 बिलियन की किस्त लेना चाहता है तो ये 5 चीज़ें करें, और इन 5 कामों में से एक इस रिपोर्ट को जारी करना था, क्योंकि 1.5 हफ्ते पहले IMF के पाकिस्तान में एहलकार के ऑडिटर जनरल ऑफिस के हुकाम से मुलाकात भी हुई थी। ऑडिटर्स ने 354.3 बिलियन रुपए के अखराजात की जांच पड़ताल करने की कोशिश की, लेकिन उनको कोई रिकॉर्ड ही नहीं मिला, और जो रिकॉर्ड मिला उसमें अखराजात और ख़रीदारी के रिकॉर्ड से ऑडिटर्स ने 40 अरब रुपए की बेज़ाब्तियों का इंकशाफ किया। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत खर्च किए गए 133 अरब रुपए के मुकाबले में 25 अरब रुपए से ज़्यादा की बेज़ाब्तियाँ पाई गईं। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के अखराजात 22.8 बिलियन रुपए थे। ऑडिटर्स ने 4.8 बिलियन रुपए के अखराजात पर लाल झंडी लगा दी है। वजारत दिफा के 3 अरब 20 करोड़ रुपए के मुश्तबा और बेकायदा अखराजात थे, जबकि दीगर सरकारी महकमों के 1.5 अरब रुपए के मशकूक अखराजात थे। ये रिपोर्ट जून 30, 2020 तक वफाकी सतह पर इमदादी सरगर्मियों में शामिल सरकारी इदारों और महकमों के अकाउंट्स के ऑडिट पर मबनी है, जो सिर्फ कोरोना से मुतल्लिक अखराजात की हद तक है। इसमें कोविड-19 से निपटने के लिए गैर मुल्की इमदाद से मौसूल होने वाली तमाम सरकारी रकमें, कर्जे और ग्रांट्स शामिल हैं, और IMF ने कोविड रिलीफ पैकेज के तहत $1.4 बिलियन का कर्ज भी दिया था। AGP की तरफ से जिन अहम मसाइल पर रोशनी डाली गई है, इनमें गलत खरीदारी, खरीदी गई अशिया की तरसील में ताख़ीर, ज़रूरत के बगैर खरीदारी, कमज़ोर मालियाती कंट्रोल, रिकॉर्ड महफूज करने का फुकदान और ऑडिट हुकाम को रिकॉर्ड की अदम फराहमी शामिल है। मुनासिब तरीके से ज़मानतें हासिल किए बगैर सप्लायर फर्म्स को पेशगी अदायगी,
ڈیٹا کے مسائل جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان میں میاں بیوی دونوں کو نقد گرانٹس جاری کر دیے گئے، پروفائل چیک کیے بغیر افراد کو بے نظیر انکم سپورٹ، بیمہ، پینشن اور گرانٹ سب کچھ ادا کر دیا گیا، اور ان میں سرکاری ملازمین کو بھی ادائیگیاں کی گئیں۔ اب یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشنز کی طرف سے غیر معیاری فلور مل سے کوالیفیکیشن کے بغیر سودے کیے گئے، غیر معیاری سامان خریدا گیا۔ احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت 13 لاکھ لوگوں کا اندراج کیا گیا، لیکن ان کو ادائیگی نہیں کی گئی۔ کرونا سے نپٹنے کے لیے عمران خان نے 24 مارچ 2020 کو 1240 ارب روپے کے اقتصادی پیکج کی منظوری دی، لیکن 350 ارب روپے جاری کیے گئے۔ 314 ارب دینے کا وعدہ کیا گیا لیکن دیا ہی نہیں گیا۔ اس کی وجہ سے پاکستان کے شہری اعلان کردہ پیکج کا مکمل فائدہ ہی نہیں اٹھا سکے، جس کے نتیجے میں مصائب، معاشی مشکلات اور بہت سی نجی فیکٹریوں نے کرونا کے عمل کے دوران اپنے کارکنوں کو نوکریوں سے فارغ کر دیا۔ یومیہ اجرت پہ کام کرنے والوں سے 200 ارب روپے کے وعدے کے برعکس صرف 16 ارب روپے ہی تقسیم کیے گئے۔ کمزور خاندانوں کو 150 ارب روپے دینے کا وعدہ کیا گیا، لیکن 145 ارب روپے دیے گئے۔ یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشنز کو 50 ارب روپے دینا تھا، لیکن 10 ارب روپیہ ان کو دیا گیا۔ 100 ارب روپیہ جو ہے بجلی اور گیس کے بل ادا کرنے کے لیے وعدہ کیا گیا تھا، لیکن اصل ادائیگیاں 15 ارب روپے ہیں۔ این ڈی ایم اے کو ملنے والی 33.3 ارب روپے کے فنڈز کے مقابلے میں اس نے 22.8 ارب روپے خرچ کیے۔ آڈٹ کے دوران غلط پروکیورمنٹس، کمزور کانٹریکٹ مینجمنٹ، خریدی گئی اشیاء کی ڈیلیوری میں تاخیر، سٹوریج کا غلط انتظام، ایسے کئی واقعات دیکھے گئے۔ مہنگے وینٹیلیٹرز کی خریداری کی وجہ سے سرکاری خزانے کو $1 ملین سے زیادہ کا نقصان ہوا۔ چائنا نے 250 بستروں پر مشتمل آئسولیشن ہسپتال اور انفیکشن ٹریٹمنٹ سینٹر کی تعمیر کے لیے $4 ملین کا عطیہ دیا، لیکن یہ رقم کبھی استعمال ہی نہیں ہوئی۔ وینٹیلیٹرز کی خریداری کی وجہ سے چائنیز فرمز کو زائد ادائیگی کے معاملات سامنے آئے، اور بار بار تحریری اور زبانی درخواستوں کے باوجود کافی تعداد میں ریکارڈ اور متعلقہ دستاویزات آڈٹ کی جانچ پڑتال کے لیے پیش نہیں کیے گئے۔ سرکاری ملازمین جو پینشن وصول کر رہے تھے، انہیں اور ان کے شریک حیات کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 1.84 بلین روپے کی کیش ٹرانسفر کے غیر قانونی ادائیگیاں ہوئیں۔ فائدہ اٹھانے والوں کی غلط پروفائلنگ کے نتیجے میں دونوں میاں بیوی کو 1.6 بلین روپے کی نقد رقم کی منتقلی جاری ہوئی۔ کرونا کے دوران 1.60 کروڑ روپے سے زیادہ کی ادائیگیاں ان مستفید ہونے والوں کو دی گئیں جن کے فائلرز کی حیثیت تھی اور وہ خوشحال تھے۔ 7 ارب روپے وہ لوگ لے اڑے جنہیں نادرا نے پروفائلنگ کے دوران فارغ کر دیا تھا۔ 1.8 بلین روپے کی بے ضابطہ ادائیگی ان لوگوں کو کی گئی جن کے غربت کے سکور کابینہ کی منظور شدہ اہلیت کی حد سے بھی زیادہ تھے۔ 12 ارب 80 کروڑ روپے اضلاع اور صوبوں سے کووڈ-19 کیش ٹرانسفرز کی صورت میں نکالے گئے جو غیر مستند تھے۔ جعلی بائیو میٹرکس کے ذریعے 17 لاکھ روپے نکلوائے گئے۔ بینک اکاؤنٹس کے بغیر فرمز کو کراس چیک کی بجائے نقد رقم کی ادائیگی کا معاملہ بھی سامنے آیا، اور یوٹیلیٹی سٹورز نے 1.5 ارب روپے کی غیر معیاری چینی کی غلط خریداری کی، اور 1 ارب 60 کروڑ روپے کا گھی بغیر فٹنس سرٹیفکیٹ کے خریدا گیا۔ 10 کروڑ روپے ہول سیل ریٹ سے زیادہ قیمت پہ چینی خریدنے میں غبن کیے گئے، اور اب ان حقائق کو دیکھ کر سب سے پہلا خیال یہ آتا ہے کہ حکومت تو اس وقت میں نہ مانوں کی گردان لگائے ہوئے ہیں، ان پر کیا عذر پیش کرے گی، کیونکہ انہیں آڈیٹر جنرل کی رپورٹس پر یہ سابقہ حکمرانوں کو کرپٹ ڈکلیئر کرتے رہے ہیں۔ اب یہ ملبہ کس پہ ڈالا جائے گا؟ یہ حکومت اس حوالے سے اپنے آپ کو جواب دہ بھی سمجھتی ہے کہ نہیں؟ اس رپورٹ نے بہرحال یہ ثابت کر دیا کہ نہ صرف حکومتی ادارے بلکہ نچلی سطح پر بھی ہر لیول پہ کرپشن کا بازار گرم ہے، اور اس میں جنہوں نے کرپشن نہیں کی ان کی سنگین غفلت نمایاں دے رہی ہے۔ اب ہر گزرتے دن کے ساتھ اس حکومت کے گزشتہ 3 سالوں کے کارنامے عوام کے سامنے آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے مزید چونکا دینے والے واقعات رونما ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اس حوالے سے ہماری اس رپورٹنگ کا اور تجزیے کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن آپ کو یہ چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور کامنٹس میں مجھے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ Until the next time، اللہ حافظ۔